अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप नाज़रीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन आई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे घर में न्यू बेबी आया है। उसकी खुशी में हमने पूरे मोहल्ले में अपने रिश्तेदारों में सब में जो है ना हमने मिठाई बांटी है। तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी शेयर की जाए, आप भी खाएं। और आप खा तो नहीं सकते, लेकिन आप सबको मेरी तरफ़ से बहुत ज़्यादा ये मिठाई मेरी तरफ़ से मिठाई, क्योंकि मेरा तो दिल करता है कि मैं आप सब के जो है ना घर घर जाके मिठाई खिलाऊं, लेकिन क्या करूं, मैं आपको खिला नहीं सकती। अच्छा जी, कुछ लोग कहते हैं कि बेटियां हो तो कुछ नहीं होता, ये वो कुछ भी नहीं होता। बेटियां भी वही बात है, एक ही है कि बेटियां हो चाहे बेटे हो, खुशी तो उतनी होती है ना। तो कौन सा बेटों ने कल को कहते हैं ना कि उन्होंने ज़्यादा हमें बढ़ा चढ़ा करना है, तो बेटियां भी माशाल्लाह उतनी खुशी होनी चाहिए। हम तो उधर भी इसके ननिहाल में गए हैं, तो उधर भी हम 5 किलो की मिठाई का जो है ना टोकरा लेके गए हैं, और इधर आए हैं तो इधर भी जो है ना घर में आए हैं, तो घर में भी ये हमने खुद जो है ना स्पेशल जो है ना कहते हैं ना कि स्पेशल हमने मिठाई बनवाई है। तो वो मेरा बेटा लेके आया, दूसरे शहर से हमने बनवाई है, अपने शहर से भी नहीं बनवाई, दूसरे शहर से हमने बनवाई है। तो ये बेटा जी जो बेटे के दोस्त के जो अब्बू है ना वो बनाते हैं, उनसे हमने ये मिठाई बनवाई है। और पूरे मोहल्ले में अपने रिश्तेदारों में सबको दे के आएंगे, ये देखें। और सबसे पहले अपने घर वाले जो है ना वो कह रहे हैं कि किसी को कोई खाए या ना खाए, सबसे पहले तो हम खुश हैं, हम मिठाई खाते हैं, क्योंकि हमें तो बहुत खुशी है। मुझे कह रहे हैं कि आप भी खाएं, क्योंकि आपको भी बड़ी खुशी है। मैं कि क्यों नहीं जी, इंशाल्लाह। तो मैंने तो जी सबसे पहले खाई है, और बेटा कह रहा है कि जी मुझे चेक कराएं, और अच्छी बनी है माशाल्लाह, वाकई में बहुत मज़े की बनी है। जो मेरी हमसाइयाँ थी ना उनको मैंने दी हैं, तो वो भी कह रही थी कि बाजी मिठाई तो आपने बड़ी मज़े की बनवाई है। मैंने कहा हाँ जी, मैंने खुद जो है ना हमने खुद तैयार करवाई है। तो प्यारे नाज़रीन, ये देखें जी, आज की अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, ये मैं सब के लिए जो है ना डिवाइड कर रही हूँ, और मैंने सबको बोला है कि अच्छा जी, आप कहेंगे कि ये मिठाई खुद क्यों खा रहे हो सारी। तो हमने उस टाइम भी जो है ना, उस दिन भी नहीं, उधर भी हमने जो है ना नहीं थी खाई। हमने सोचा था कि अपने घर जाएंगे, क्योंकि उधर जो हम लेके गए थे ना टोकरा, वो हम बिल्कुल बंद लेके गए थे। एक मिठाई का था और एक फ्रूट का था। तो घर आए हैं तो सबको खुशी है, सब जो है ना मिलजुल के खा रहे हैं। तो इसलिए हमने सोचा कि चले क्यों ना अपने मोहल्ले में भी देते हैं सबको, और अपने रिश्तेदारों में भी। तो बेटे को भी मैंने आज बोला कि थोड़ी देर के लिए ना आप घर में रुकें, क्योंकि एक तरफ जाएंगी, मैं खुद देने जाऊंगी, दूसरी तरफ जो है ना वो जो आती है ना हमारे इधर बहू को क्या कहते हैं ना, वो दाई वगैरह, वो जाएगी देने के लिए, और कहीं जो है ना बेटा देने चला जाएगा। इस तरह हम मिलजुल कर जो है ना ये काम ख़त्म कर लेंगे आज। अच्छा जी, उसके बाद अफ़ान साहब आए हुए हैं। आज आपने सबसे ज़्यादा अफ़ान की चालाकियाँ और इसकी मस्तियाँ जो है ना वो आपने देखनी है। आपको मैं दिखाऊंगी कि जब हम जो है ना रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं ना, तो ये अपनी मामा को और हमें इतना तंग करता है कि इसकी चीखें जो है ना आप खुद सुन रहे होंगे। तो ये मुझे कह रहा है कि मैक मुझे पकड़ा दे, और मैं जो है ना रिकॉर्डिंग करता हूँ। ये देखें जी, अभी ये मेरे साथ में खड़ा हुआ था, तो मैं आवाज़ रिकॉर्ड कर रही थी। और ये देखिए, इसने आज ब्लैक जो है ना सूट पहना हुआ है, इतना माशाल्लाह अच्छा लग रहा है ना। और उसके अलावा ये देखें जी, और छोटी को सहरा को मैंने बोला है कि जो सामने नज़दीक घर है ना उनको आप दे आएँ। इस तरह हम सब जो है ना मिलजुल करके जो है ना हमने ये काम ख़त्म किया है। और उसके बाद ये छोटी की जो चीज़ें हैं वो मैंने सारी इसके अंदर रखी हैं। इस तरह आजकल तो जो है ना सारा दिन बस ऐसे ही ना, क्या आपको बताएं कि सारा दिन ऐसे ही गुजर जाता है, छोटे छोटे काम। इसके बाद जी मिठाई वगैरह मैंने सबको दे दी थी, और उसके बाद जो है ना थोड़ा सा काम था। बच्चियाँ जो है वो आज कहीं चली गई थी स्कूल में, उन्होंने अपनी दोस्त के घर जाना था, स्कूल की दोस्त थी उसके साथ, तो वो उनके घर चली गई थी। और मैं जो हूँ ना मैं लग गई थी काम पे। मैंने सोचा कि चलें क्यों ना जो है ना घर में छोटा छोटा जो है काम है वो भी कर लें।
اور اوپر سے میں آپ کو بتاؤں کہ آج کل نا گھر میں چلا ہے تو اتنے کام بڑے ہوئے ہیں، اتنے کام بڑے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں کیا بات ہے، کام تو وہی ہیں لیکن بہت زیادہ، پتہ نہیں کیا بات ہے۔ ایک تو روز کے روز کوئی مہمان آ جاتے ہیں، کبھی بیٹے کے دوست آ جاتے ہیں، کبھی میرے میں کوئی نہ کوئی ہوتا ہے نا رشتہ دار ریلیٹیو والے جو کہ بھائی لوگ، کوئی میری دوستیں، اس طرح کوئی نہ کوئی نہ بندہ آ ہی جاتا ہے روز کا روز۔ اس طرح بس تھوڑی دیر کے لیے بھی نا ہم ان کے پاس بیٹھے نا تو اسی طرح یہ بس یہی ہوتا ہے کہ ٹائم جو ہے نا اس کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ اچھا جی، اس کے بعد سب سے پہلے میں نے اپنے کمرے کی جو ہے نا بیڈ شیٹ سیٹ کی ہے، وہی میں نے ڈال دی ہے کیونکہ میں نے کال ہی ڈالی تھی، تو آج میں نے سوچا کہ چلیں یہی ڈال دیتے ہیں۔ اور جی سب سے زیادہ آپ سب کا بہت شکریہ، بہت تھینک یو۔ ابھی تک تو میں نے کمنٹس کوئی نہیں پڑھے، انشاءاللہ ٹائم ملتا ہے تو ضرور پڑھوں گی۔ میں نے آپ کو بولا تھا کہ کس کس نے مجھے مبارکباد دی ہے، اور جنہوں نے دی ہے ان کا بھی بہت شکریہ، تھینک یو سب کا، اور جنہوں نے نہیں بھی دی ان کا بھی بہت شکریہ جی، کیونکہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ بندہ بیٹا ہو تو پھر مبارکیں ہوتی ہیں، بیٹیاں بھی ہوں تو اتنی ہونی چاہیے بندے کو خوشی۔ تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی دین ہے، یہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا جو کرتا ہے وہ بہتر ہی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا آج عفان کی چیخیں جو ہے نا وہ آپ سن کے نا سوچتے ہوں گے کہ آج زیادہ ہی کچھ ہو گئی ہیں، اس کو ذرا بائی لے جاؤ۔ تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں نے لگانا سٹارٹ کر دیا تھا جھاڑو، تو ساتھ ساتھ یہ کہہ رہا ہے جی مائک مجھے دے دے، ابھی بھی میرے نا ایسے میرے سے کھینچ رہا ہے، کبھی موبائل کھینچتا ہے، کبھی جو ہے نا مائک کھینچتا ہے، تو کہتا ہے مجھے دے دو۔ ابھی اس کو میں نے بولا ہے کہ چلیں اس کو 2 منٹ کے لیے بائی لے جائیں، جھاڑو لگاتے ہیں، اور چھوٹا موٹا تھوڑا سا کام تھا، میں نے کہا چلیں ساتھ ساتھ یہ بھی ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے میں نے صبح مٹھائی کا کام ختم کیا ہے، اس کے بعد گھر کا تھوڑا سا کام کیا ہے۔ پیارناز ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیں، اور دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہر بندے کو اولاد سے نوازے، جن کے پاس اولاد نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو، چاہے بیٹی ہو چاہے بیٹا ہو، کہتے ہیں نا جن کے پاس اولاد نہیں نہ ہوتی وہ کہتے ہیں ہمارے ہاں تو بیٹی بھی ہو جائے تو وہ بھی بڑی بات ہے۔ تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کی دین ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کرتا ہے وہ بہتر ہی کرتا ہے۔ تو شکر الحمدللہ، ہم تو بڑے خوش ہیں، اور میرا بیٹا بھی بڑا خوش ہے، بہو بھی بڑی خوش ہے، سب بھی خوش ہیں۔ اور ایک اور بھی بات ہے، میں آج نا اپنے گھر والوں کو سب کو کہہ رہی تھی کہ یہ بھی اچھا ہی ہوا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بیٹی سے نوازا ہے، کیونکہ ہر بندے کے نا ہوتا ہے نا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بندہ منہ میں آ جاتا ہے، ویسے تو اس بات کو نہیں لینا چاہیے، لیکن اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ سب لوگ کہتے ہیں ہاں نہیں پچھلے سال تو اس کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی، اس کا بیٹا ہوا ہے، اب اس کے بیٹے کی شادی ہو گئی ہے، اس کا بیٹا ہوا ہے، اس طرح بس لوگ جو ہے نا کسی بات پہ نہیں خوش ہوتے۔ تو اللہ کا شکر ہے یہ بھی بہتر ہی ہوتا ہے، چلے تھوڑا سا بندے کا جو ہے نا صحیح ہو جاتا ہے۔ اچھا پھر بھی جو ہے میرے جاننے والے ہیں نا، کچھ میں نام تو نہیں لوں گی ان کا، تو کچھ لوگوں نے مجھے بولا بھی ہے کہ لو جی ماشاءاللہ جی بڑی بات ہے، پچھلے سال شادی ہوئی ہے، اس سال اللہ تعالیٰ نے آپ کو پوتی سے نوازا ہے۔ میں کہ ہاں جی اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و مان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے، اور جو بھی جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے جس چیز کی اولاد نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس کو اولاد سے نوازے۔ کہتے ہیں نا کہ کوئی بھی ٹائم ہوتا ہے منظوری کا اور خوشی کا، وہ اللہ تعالیٰ پوری کر دیتا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے نا ساری میں نے آج خالی جو ہے نا چادریں وغیرہ ٹھیک کی ہیں، اور جھاڑو وغیرہ لگا کے خالی جو ہے نا اس طرح بس آج ہلکی پھلکی سی صفائی کی ہے۔ گرمی جو ہے نا اس نے اتنی مات ماری ہوئی ہے نا، کوئی بندہ کیا کر سکتا ہے۔ اچھا جی، کچھ گھروں میں جو ہے نا میں نے بانٹ دی تھی، کچھ جو ہے رہ گئی تھی، جو دینے والی ہے وہ بچے گئے ہوئے ہیں دینے، میں تو گئی نہیں۔ میں نے کہا چلے جی جو میں کچھ کام کر لوں، اور ارسلان بیٹا اور جو بیٹی ہے نا وہ دونوں موٹر سائیکل پہ چلے گئے تھے دینے کے لیے اپنے رشتہ داروں میں، ادھر جو ہمارے نزدیک رہتے ہیں، اور جو دور ہیں وہ ملتے ہیں پھر اسی طرح۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں۔